अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं प्रवेश संधीला सोशल मीडिया टॉक शो के साथ। आज हमारे पास ईद का दिन है। तमाम ओवरसीज पाकिस्तानियों को ईद उल अज़हा मुबारक हो। अल्लाह करे आपके लिए ये ईद खुशियों का बायस बने। ईद तो है ही, लेकिन मुल्की हालात इस वक्त मौसम गर्मा की तरह बहुत गर्म है। इन पर बात करेंगे। सीनियर सियाकार शनीला अमार साहिबा हमारे साथ मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। परवेज भाई कैसे हैं आप? बिल्कुल ठीक। हमारे पास ईद है और आप लोगों के पास चांद रात है, तो आप लोगों जी, को चांद रात चांद रात मुबारक भी हो। अभी होनी है अभी। हाँ जी बिल्कुल। बस ऑलमोस्ट चांद रात होने वाली है जी। मतलब अभी 2 4 5 घंटे के बाद चांद रात शुरू हो जाएगी आप लोगों के पास। और इस वक्त जितने लोगों ने ये ईद मना ली है हमारी तरफ से, सबको बहुत बहुत ईद मुबारक हो। हज का बड़ा बरकत दिन गुजरा है। हमारी दुआ है कि अगली सुनने वालों में से ज्यादा लोग अगली दफा हज पर जाएं, हमारी दुआएं हैं। लेकिन जरा पॉइंट की तरफ आ जाएं जी। सबसे पहले तो मैं जो आपसे जानना चाहूंगा वो ये है कि इमरान खान की गुज़श्ता दिनों सुप्रीम कोर्ट से ऑडियो लीक हुई। इस पर जस्टिस अतर मिनल्ला ने कहा कि लीक हुई तो कोई बड़ी बात नहीं, इसमें कौन सी बड़ी क्यामत आ गई है या कोई बड़ी बात नहीं है। हालांकि दूसरी तरफ उन्होंने जस्टिस बाबर स्टार साहब का फैमिली डाटा लीक होने पर तो क्यामत बर्पा पैदा कर दी थी। तो यहाँ पर कह रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट से लीक हुआ है तो कोई इशू नहीं, वाकई कोई इशू नहीं है लीक होना ऑडियो इस तरह। अच्छा देखें परवेज भाई, या तो आप इजाजत दे दें कि हर जो बंदा है वो सुप्रीम कोर्ट के अंदर मोबाइल लेके जाए, सुप्रीम कोर्ट की जो हेयरिंग होती है उसको रिकॉर्ड करे, सुप्रीम कोर्ट के जजेस जो रिमार्क्स देते हैं जिसकी वो कह देते हैं कि हमने नहीं अलाउ की लाइव स्ट्रीमिंग, तो उसकी इजाजत दे दें कि वो सब उसको लीक करें, तो फिर तो कोई बात नहीं है इमरान खान की भी नहीं होना। ठीक है, फिर हम कहेंगे कि ठीक है इमरान खान की भी इजाजत है, कोई बात नहीं उसकी भी होगी। लेकिन जब आप लोग जाने वाले के मोबाइल रखवा लेते हैं, जब सुप्रीम कोर्ट के अंदर से कोई चीज बाहर आना जो है वो मना की जाती है, स्वाय उसके जो चीफ जस्टिस है जिसकी लाइव स्ट्रीमिंग की इजाजत दी होती है, तो या तो कानून सबके लिए बराबर करें या फिर आप डिक्लेयर कर दें और आप कह दें कि इमरान खान हमारा लाडला है और इमरान खान के लिए 7 खून भी माफ है, और इमरान खान के लिए जो कोई भी ब्रीच करेगा आईनी कानूनी या जिस किस्म की कदगन लगाई गई होगी उसकी ब्रीच करेगा, तो हमारी तरफ से उसको खुली छुट्टी है। उसके ऊपर आइन कानून कुछ भी लागू नहीं होता, वो मावराए आइन है, मावराए कानून है। अगर तो ये सारी चीजें अतर मिनुल्लाह साहब हमारे मुल्क के आइन के अंदर डलवा देते हैं तो ठीक है, फिर हम मान लेते हैं कि चले जी वो हर चीज से मावरा है, तो कोई बात नहीं अगर उसकी ऑडियो भी लीक होगी। लेकिन जब कह दिया गया था और उससे पहले तस्वीर लीक होने पे भी इंक्वायरी हो रही थी, तो फिर ये ऑडियो लीक होना जो है इसकी तफ्तीश होनी चाहिए। बाज लोगों को तो शक भी ये जा रहा था कि एक जज की ऑडियो बड़ी क्लियर आ रही है, बाकी की दूर से आ रही है, तो वजह क्या है? अब जो काजी फाइज ईसा साहब है वो कह रहे हैं कि नहीं, वो हमारे जो है उससे आईटी सिस्टम वहां से वो नहीं गई है, तो फिर वो कहां से गई है? और जिनके ऊपर शक जा रहा है कि कोई वाकई है, क्योंकि फिर वो जब कह रहे हैं कि बुराई नहीं है तो उसका मतलब पूरे तो उस साइड पे जा रहे होंगे। अब मैं नहीं कुछ कहना चाहती ये हो कि मेरे पे तो हिना दाला लग जाए, लेकिन ट्विटर के ऊपर तो फिर यही सारा कुछ चल रहा था, जो लोग किसी के ऊपर शक कर रहे थे और उसकी तरफ सारे रास्ते लेके जा रहे थे। जी, ट्विटर पर कहा जा रहा था कि सारे तरह इसका मकसद होगा क्या? ये मतलब कि जिस तरह इस वक्त अदलिया का महाज स्टैब्लिशमेंट और मुल्क की हुकूमत के खिलाफ खुला हुआ है, खुला मकसद क्या, टारगेट क्या है, टारगेट अचीव क्या करना चाहती है अदलिया इस वक्त? देखिए कुछ लोगों के तो आपको पता है कि जाती तौर पे भी मसाइल हैं। अब जैसे हम्म। चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट हैं, उनके जी। बारे में ना तो आपने स्टोरी किया ना मैंने स्टोरी की। वो एक जो मखसूस टोला है कोर्ट रिपोर्टर्स का, उन्हीं में से एक ने स्टोरी की हुई थी कि उनकी बेटी ने एक लड़के को अपनी गाड़ी के नीचे कुचल दिया है। उसके बेटे दो ने लड़के। जाके उस फैमिली को धमकाया है, सारा कुछ किया है कि आप ये केस वापस लें। अब आप वो हैं जिन्होंने इफ्तिहार चौधरी की तहरीक के दरमियान बकरा एक ज़िबा कर दिया था, तो फिर वो आपको लॉयर से उठा के जज बना दिया गया था। या मैंने पिछली दफा भी देखिए आपके साथ जब बात की थी और मैंने उस वक्त भी कहा था कि आपने के मुल्क के अंदर जुडिशरी, बल्कि पूरी दुनिया के अंदर जुडिशरी एक बहुत अहम इदारा होता है, क्योंकि वो आपके मुल्क की बुनियादों को हिला सकता है या आपके मुल्क की बुनियादों को दुरुस्त कर सकता है। तो उस पे ऐसे लोग आने चाहिए जिनका मादी साफ हो, जो पसंद नापसंद की बुनियाद पे ना, जो बिल्कुल मेरिट के ऊपर आए, जिनके बारे में पता हो कि वो आइन कानून के ऊपर चलेंगे, पसंद नापसंद के ऊपर नहीं चलेंगे। अब जैसे सतर मिनुल्लाह साहब जो हैं, उनकी तो वो सियासी तौर पे इतने ज्यादा एक्सपोज हो चुके हैं,
ان کے جو ریمارکس ہوتے ہیں جب وہ بیٹھ کے وہاں پہ کہہ رہے ہیں خان صاحب ملک کو آپ کی ضرورت ہے, آپ جیل کے اندر ہیں, آپ جلدی باہر آئیں گے, آپ پارلیمنٹ کے اندر ہوں گے, یہ کسی سیاستدان کو کوئی جج کیوں کہہ رہا ہے یہ بات؟ پھر ان کے اور دوسرے ریمارکس بھی جسٹس منیب اختر جو ہیں آپ ان کو جونیئر جج سے اٹھا کے اوپر لائیں. ابھی دیکھیں جو ججز کو آپ نے ایلیویٹ کیا ہے سپریم کورٹ میں لے کے آئے ہیں وہ تمام کے تمام سینیورٹی کی بنیاد کے اوپر آئے ہیں. اب جو جسٹس شہزاد ملک ہے ان کے اوپر غصہ کیا چڑھ رہا ہے ان کے اوپر کہ جو منیب اختر صاحب ہیں وہ کیوں ان کو نہیں چاہ رہے کہ وہ آئیں سپریم کورٹ کے اندر؟ مسئلہ صاف ان کا بھی یہی ہے کہ جی وہ وہاں پہ بیٹھ کے حکومت کو انتظامیہ کے ہر فیصلے کو اڑا رہے ہیں, الیکشن کمیشن کے معاملات میں مداخلت کر رہے ہیں, بیٹھ کے بڑکے لگا رہے ہیں. تو اچھا جی اگر آپ اسٹیبلشمنٹ کے خلاف ہیں, آپ اسٹیبلشمنٹ کی مداخلت ختم کرنا چاہتے ہیں تو وہ تو آپ سپریم کورٹ میں بھی آ کے کر لیں گے. سپریم کورٹ میں آپ نے کسی نے آپ کو روک دیا فیصلے دینا آئین و قانون کے مطابق؟ کیوں آپ نے لاہور ہائی کورٹ کا چیف جسٹس وہ بنے گا تو پی ٹی آئی خوش رہے گی یا مخصوص ججوں کا ایک ٹولہ جو وہ خوش رہے گا؟ قاضی فائز عیسیٰ تو پہلے دن سے اس بات کے اوپر تھا کہ سینیورٹی پہ چلے, انہوں نے تو سینیورٹی کے مطابق فیصلہ کر دیا. اب جو شہزاد ملک صاحب ہیں آپ دیکھیں نا ان کا کانڈکٹ چیک کریں کہ الیکشن کمیشن کو آئین نے اختیار دیا ہوا ٹرائبونلز بنانے کا, وہ اپنی مرضی سے ٹرائبونلز بنا رہے ہیں الیکشن کمیشن سے مشورہ کیے بغیر, آئین کو سائڈ پہ رکھ رہے ہیں. تو ججز کیوں سمجھ رہے ہیں کہ آئین ان کے گھر کی باندھی بن گئی ہے, آئین جو ہے وہ جس طرح مرضی اس کی وہ خلاف ورزی کر لیں؟ آپ میں اور ایک ڈکٹیٹر میں فرق کیا رہا ہے؟ ہم نے دیکھا تھا جسٹس بندیال نے آئین ری رائٹ کر دیا تھا آرٹیکل 63 کے اوپر, تو پھر آپ میں اور ڈکٹیٹر میں فرق کیا رہتا ہے؟ آئین کو بنانا کس نے ہے؟ پارلیمنٹ نے. پارلیمنٹ میں ہوتے کون ہیں؟ عوام کے نمائندے. پارلیمنٹ جو ہے مدر آف آل انسٹیٹیوشن ہوتی ہے, لیکن یہاں پہ ہم نے پارلیمنٹ کو سب سے نیچا درجہ دے دیا ہوتا ہے اور ہم ہر دوسرے ادارے کو اوپر اٹھا کے رکھ لیتے ہیں. تو یہ نہیں ہو سکتا کہ ہر اٹانومس باڈی آپ کہیں کہ اسٹیبلشمنٹ ہمارے معاملات میں مداخلت نہ کریں لیکن آپ ہر ادارے کے معاملات میں مداخلت کریں, تو آئین آپ کو یہ بھی اختیار نہیں دیتا ہے. آپ الیکشن کمیشن کے معاملے میں مداخلت نہیں کر سکتے, آپ پارلیمنٹ کے معاملے میں مداخلت نہیں کر سکتے, آپ انتظامیہ کے معاملے میں مداخلت نہیں کر سکتے. یہاں پہ مسئلہ یہ تھا جیسے افتخار چودھری کو بھی یاد تھا, ہر معاملے کے اوپر آپ نے 100 موٹر لینا, 2 شراب کی بوتلوں کے اوپر بھی 100 موٹر لے لیا تھا. انتظامیہ کو کام کرنے سے روک دیا جاتا ہے. ایٹ دا اینڈ ہوتا کیا ہے کہ آپ ہر چیز پہ روک دیتے ہیں کہ یہ کام آپ نہیں کر سکتے, یہ آنسر آپ نہیں کر سکتے, آپ اس کو سبسڈی نہیں دے سکتے, آپ یہ بجلی کے ریٹ مقرر نہیں کر سکتے. آپ کی اکانومی کلیپس کر جاتی ہے. جب اکانومی کلیپس کرتی ہے تو سارا الزام جو تھا ہم حکومتوں کو دے دیتے ہیں, ہم سیاستدانوں کو دے دیتے ہیں. ہم یہ نہیں دیکھتے کہ ان سیاستدانوں کو کام کرنے سے روک کون رہا ہے, ان سیاستدانوں کے کام کے اوپر رکھنے کون ڈال رہا ہے. اورنج ٹرین کے اوپر کتنا نقصان ہوا تھا پاکستان کو, پورا 1 سال اس کے اوپر سٹے دیا رکھا تھا ثاقب نثار نے اور پاکستان کو اس کا نقصان برداشت کرنا پڑا, لیکن ان کی کہیں پہ احتساب نہیں ہوتا. اچھا اگر قاضی فائز عیسیٰ ان کا احتساب کرتے ہیں یا ان کے قانون کو کے بارے میں بات کرتے ہیں تو اس کے اوپر بھی کچھ کورٹ رپورٹوں کو غصہ چڑھ جائے, او ہو آپ پرانے ججز کے بارے میں بات کیوں کرتے ہیں, ان کے بارے میں ان کی ججمنٹ کے بارے میں بات کیوں کرتے ہیں؟ تو بھائی کیوں نہ کریں, وہ کوشش کر رہے ہیں کہ جو ماضی میں جو کچھ ہو چکا ہم اس کو سیدھا کر دیں. آپ یہ چاہ رہے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ بھی معافی نہ مانگے, کورٹ بھی اپنے کام کو سیدھا نہ کرے, تو بس پھر جو معاملہ چل رہے ہیں اور سیاستدانوں کو ہم بلیم کر لیں. تو یہ نہیں ہو سکتا. ہر ایک کو اپنی ڈومین میں رہنا ہوگا. اگر عدلیہ اپنی ڈومین میں نہیں رہے گی تو پھر عدلیہ جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کے اوپر بھی تنقید نہیں کر سکتی ہے. آپ کو اپنے بھی جو ہے نا باؤنڈری سیٹ کرنی ہوگی, اپنی بھی باؤنڈری سیٹ کرنی پڑے گی. آپ نے چلتے چلتے رستے میں ایک بات کی اور پھر وہ کچھ زیادہ کھل نہیں سکی. یہ بکرا کے حلال کرنے والا کیا ہے؟ کون بکرا حلال کر کے بنا ہے جج, اور کیا کس کی تحریک میں, کیا کچھ ذرا بتائیں. نہیں یہ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ کے بارے میں نے ٹویٹر پہ پڑھا تھا. لوگوں نے کہا تھا کہ جی یہ جو جج صاحب تھے یہ وکیل تھے اور اس کے بعد انہوں نے ان کی جو ایک تحریک چل رہی تھی جب چیف جسٹس کی, تو وہاں پہ ان کے لیے بکرا حلال کیا تھا جس وہ بار کونسل میں آئے تھے. اس کے بعد ان کو چیف جسٹس افتخار چودھری نے جو تھا وہ جج بنا دیا تھا. یہ میں نے ٹویٹر کے اوپر پڑھا ہے, میری اپنی انفارمیشن نہیں, میں نے ٹویٹر کے اوپر کہیں پہ پڑھا تھا, کسی وکیل نے ہی کسی صحافی نے اس کو شیئر کیا ہوا تھا. تو وہ بات ایک ہے, یہ میں نے بھی بالکل چیز پڑھی ہے. اچھا مجھے ذرا یہ بتائیں کہ یہ ابھی شہزاد ملک صاحب جو ہیں, حالانکہ یہ تو اوپر آ رہے ہیں, سپریم کورٹ میں آ رہے ہیں, تو یہ اتنا اچانک کیا یہ جو ان کی بیٹی نے گاڑی میں بچوں کو 2 بچوں کو ہلاک کیا ہے, کہا جا رہا ہے کہ وہ کیس رفع دفع تو ہو گیا تھا لیکن اس کی کوئی درخواستیں یا اس کا کوئی نہ کچھ ابھی کھلا پڑا ہوا ہے وزیر اعظم ہاؤس میں, تو کیا کوئی اس کو چھپانے کے لیے, اس کو ختم کرنے کے لیے, دباؤ ڈالنے کے لیے, یا ان کے بھی کوئی اور مسئلے مسائل ہیں جس طرح کیانی صاحب وہ جو دوسرے ہیں جن کو عرف عام میں کہا جاتا ہے کہ ان کے کچھ سوسائٹیز کے مسائل ہیں,
इनका भी इसी किस्म का हो सकता है, क्या वजह हो सकती है इतना अग्रेसिव होने की यकदम इनका? देखिए, एग्रेसिव होने की वजह यही होती है ना कि जब आपके खिलाफ आप और आपका दामन जो होता है वो साफ ना हो। अब यहाँ पे देखिए बात करते हैं, हमारा एक यूट्यूबर सहाफ़ी थे, उन्होंने ये खबर दी कि जी चीफ जस्टिस इफ्तिखार जो काज़ी फ़ाइज़ ईसा हैं, उनको जस्टिस इजाज़ुल हसन और जस्टिस मुज़ाहिर नकवी के सर पेश किए गए, तो इसलिए उन्होंने बल्ले का निशान फिर जो था ना वो एस्टेब्लिशमेंट के कहने पे ले लिया। तो मुझे ये बताएं कि जो इजाज़ुल हसन है और वो जो है मुज़ाहिर नकवी, वो एस्टेब्लिशमेंट के कहने के ऊपर क्यों रिज़ाइन करके गए? अगर उनके हाथ साफ होते, अगर वो मामलात उनके सब ठीक होते तो वो डट जाते। काज़ी फ़ाइज़ ईसा भी जो डटे थे ना, काज़ी फ़ाइज़ ईसा के खिलाफ जजेस भी थे, काज़ी फ़ाइज़ ईसा के खिलाफ एस्टेब्लिशमेंट भी थी, काज़ी फ़ाइज़ ईसा के खिलाफ उस वक़्त की हुकूमत भी थी। सदारती रेफरेंस भेजा गया था, मीडिया के ऊपर ट्रायल होता था, रोज़ प्रेस कॉन्फ्रेंसेस उनके खिलाफ होती थी। वो डटे रहे, वो बीवी के साथ हर ट्रायल को फेस करते रहे और आज वो चीफ जस्टिस बन गए। तो अगर इजाज़ुल हसन भी तो चीफ जस्टिस बनने वाले थे, हाथ साफ होते, ये तो नहीं हो सकता कि एस्टेब्लिशमेंट एवं किसी की गर्दनें पेश कर दे। वो भागता वही है कि जिसके हाथ पांव जो होते हैं ना वो लिथरे हुए होते हैं। शहजाद मलिक साहब जो हैं वो अब बढ़के मार रहे हैं। आप उनका रोज काम देख लें, जब उनका नाम आ चुका हुआ है जस्टिस शाहिद बिलाल, जो उन्होंने काम रोक दिया हुआ है, लेकिन ये कभी जाके ट्राइब्यूनल्स बना रहे होते हैं, कभी ये जाके बेंचेस बना रहे होते हैं। और कल पार्लिमानी कमेटी ने भी इनका नाम अप्रूव कर दिया। पार्लिमानी कमेटी में पीटीआई के जो सो कॉल्ड सुन्नी इत्तेहाद वाले वो भी शामिल थे। अप्रूव क्यों किया? क्यों नहीं वहां पे आपने रिजर्वेशन अपनी दी? देते ना, ऑपोजिशन तो होती है ना पार्लिमानी कमेटी के अंदर, तो मुत्तफिका तौर पे नाम मंजूर कर ली। ये इनका रोला ट्विटर के लिए होता है, ये ट्विटर के ऊपर जो ना रोले डालते हैं और अंदर से मामलात अपने सेट करने की कोशिश कर रहे होते हैं। तो शहजाद मलिक साहब, बेहतर ये होता कि शहजाद मलिक साहब अगर बहुत पाक साफ और अच्छे जज बन रहे थे तो उनको अपनी बेटी वाला जो मामला था उसके बारे में भी बात करनी चाहिए थी और उनको कहना चाहिए था कि जी मेरी बेटी से ये गलती हुई है, तो चले जी ठीक है, जो इंसाफ के तकाजे हम उसको पूरा करते हैं। लेकिन आपने फैमिली को जाके धमकाया है, आपने फैमिली को जाके केस से रोकने की कोशिश की है। तो इस तरह तो फिर आप जो है अपने मामलात को इस तरह रख के तो आप दूसरों को आके कहें कि मुत्तकी परहेजगार बन जाओ, तो फिर ये तो नहीं होता ना। हर कोई फिर दूसरे का एक पोल लिए तो चल रहा होता है, फिर उसने टाइम आने पे खोलना तो होता है। ये हो नहीं सकता कि हाँ नहीं। ये भी एक इतला है कि इनके खिलाफ सुप्रीम जुडिशनल में जो एक शिकायत दर्ज करा दी गई। अब देखें आने वाले वक्त में क्या उसका कोई रिजल्ट निकलता। चले आगे जरा चलते हैं। अच्छा अब देखें, इसमें मैं एक बात ऐड कर दूं परवेज भाई कि अगर इजाजुल हसन की तरह, मुजाहिर नकवी की तरह ये भी जूती छोड़ के भाग गए तो उसके ऊपर फिर क्या होगा जी कि एस्टेब्लिशमेंट ने प्रेशर डाला है तो डट जाए ना। जब आप इतनी बढ़ के मारते हैं तो फिर आपको डर जाना चाहिए। जल्द आपको बहुत से लोग अदालतों से जूती छोड़ के भागते हुए नजर आएंगे। अच्छा, उनमें से एक ये भी है जो बहुत सारे, क्योंकि कल हमारी हसन अयूब साहब से बात हो रही थी, वो भी कह रहे थे कि 15 तारीख जो है वो बड़ी अहम है। 15 तारीख से पहले पहले बहुत कुछ आपको साफ होता हुआ दिखाई दे रहा है, नजर आ रहा है, तो देखते हैं ये भी क्या। अच्छा, ये फायर वाल जो कि की जा रही है जी, कोई मतलब कहा जाएगा, इसमें आपको लगता है कि ये पीटीआई का ये जो बयानिया है या पीटीआई का जो प्रोपोगंडा है, ये फायर वाल उसमें इसको काबू करने में कामयाब हो सकेगी हुकूमत और अदारे? अच्छा, उसमें देखें कि मैं इसके बारे में इसलिए भी कुछ कमेंट नहीं कर सकती हूँ कि ये जिन ममालिक के अंदर चला है, यानी कि सऊदी अरब हो गया या चाइना हो गया, वहां पे जो है वो उस तरह से जमहूरियत नहीं है जिस तरह पाकिस्तान के अंदर। वहां पे आप तनकीद नहीं कर सकते हैं, वहां पे बड़ी सख्ती है चीजों को लेके, कानून बड़ा सख्त है। पाकिस्तान के अंदर मसला ये है कि अगर आपने कोई प्रोपेगेंडा रोकना होता है, आपने कोई झूठ पकड़ना होता है, तो सबसे पहले उसको अदलिया से रिलीफ मिल जाता है। फायरवॉल आप लगा देंगे, आप प्रोपेगेंडे की रोकने की कोशिश तो करेंगे, लेकिन कोई ना कुछ जुगाड़े जो होती हैं वो चल जाती हैं। कुछ लोगों को आप पकड़ लेंगे, पहले भी रोकने की कोशिश की गई थी। असल में हमें जो जो चीज प्रोपेगेंडे को रोक सकती है, जो चीज इन लोगों को जहाँ पे हिट लगाएगी और जिसकी वजह से ये सारे जो है वो सेट हो जाएंगे, वो यही है जो हद के इज्जत का कानून पंजाब से पास हुआ है। देखिए, जब आपको माली तौर पे नुकसान होता है ना, तो फिर आपके मामला जो होते हैं ना वो ठीक होने शुरू हो जाए। आप राजा आदिल को देख लें, पहले उसको जो थी 10,000 पाउंड का उसको जुर्माना हुआ, वो उसको छुड़वाने गया तो मजीद 5,000 पाउंड का जुर्माना हो गया। तो जब आप जुर्माने देने की कोशिश करते हैं तो फिर आप बड़ा सोच समझ के बोलते हैं। पाकिस्तान के अंदर जो हमारे सहाफी बरादरी है,
جو جھوٹی خبریں دے رہے ہوتے ہیں یا جو پروپیگنڈا کر رہے ہوتے ہیں, جب ان کے مقدمے جائیں گے عدالتوں کے اندر اور ایک لمٹ دے دی جائے گی کہ آپ نے اس کے اندر فیصلے کرنے ہیں, اور ان کو جب بھاری لاکھوں میں جرمانے ہوں گے تو آپ کو سارے یوٹیوبر, سارے ٹویٹر کے اوپر پروپیگنڈا کرنے والے اور صحافی جو وہ ٹھیک ہوتے ہوئے نظر آئیں گے. اصل چیز وہی ہے جو پنجاب حکومت نے کام کیا حد تک, اسی وجہ سے آپ نے دیکھا نا صحافی اس کے خلاف ہوئے ہیں, یوٹیوبرز اس کے خلاف ہوئے ہیں, کیونکہ ان کو پتا ہے کہ ان کو مالی نقصان ہوگا. ایک بندے کو 30 لاکھ روپے کا جرمانہ ہوگا تو خود سوچے کہ وہ اگلی دفعہ جھوٹی خبر دیتے ہوئے جو نا وہ بڑا سوچے گا. تو فائر وال اگر لگا رہے ہیں جس سے کہ آپ نے پروپیگنڈا کرنے والوں کے تک پہنچنا ہے, اس سے یہ ہوگا کہ پروپیگنڈا جو بغیر ناموں کے, آپ کو پتا, ہمیں پتا, جو میں گالیاں پڑھتی ہوں ان کے نہ نام ہوتے ہیں نہ ان کے اپنے چہرے تصویریں لگائی ہوتی ہیں. اچھا, زیادہ تر کے پیچھے جو ہوتا ہے نا وہ کلمہ لکھا ہوگا, عمران خان کی تصویر بنائی ہوگی, پاکستان کا جھنڈا ہوگا, اور انتہا درجے کی بےہودہ گالی وہ دے رہے ہوں گے. اور مجھے سمجھ نہیں آتی کہ آپ اللہ کا نام لگا کے جھوٹ کیسے بول لیتے, آپ اللہ کا نام لگا کے آپ گالی کیسے دے لیتے ہیں. اس دن بھی آپ ایک پیج ہے فیس بک کے اوپر جس کی ہر پوسٹ سٹارٹ ہوتی ہے ایاکا نعبد و ایاکا نستعین, اور اس کے بعد ہر پوسٹ کے اوپر جھوٹ ہوتا ہے. اور مجھے یہ سمجھ نہیں آتی کہ اللہ کا نام لگا کے آپ اتنا جھوٹ کیسے بول لیتے ہیں. اور اصل میں تو یہ وہ لوگ ہیں کہ جنہوں نے بدنام کیا ہوا ہے پاکستان کو, اور آپ بدظن کر دیتے ہیں مسلمانوں سے بھی کہ جو بندہ